बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ व ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम एक तकरीर सुनेंगे। रमज़ान ट्रांसमिशन के यानी सिलसिले में एक स्पीच की गई ARY डिजिटल के ऊपर, वो सुनेंगे। उस लड़की के बारे में कुछ आपकी इन्फॉर्मेशन देंगे, वो भी आपने सुननी है। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन, आजकल रमज़ान का यानी सीज़न है, जिस तरह से महीना चल रहा है, तो हर पाकिस्तान का जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो क्या कराए कि कभी नातिया मुकाबला करवा रहा है, कभी स्पीच का, और इस तरह से यानी मुख्तलिफ जो है उन्होंने कैटेगरी बनाई हुई हैं। कभी वो क्वेश्चन वगैरह पूछते हैं। तो ARY न्यूज़ के ऊपर एक हरम फातिमा नामी लड़की आती है, और ये तालीम जो हासिल कर रही थी, ये जामिया यूसुफिया लाहौर के अंदर जो है वो तालीम हासिल कर रही थी। अब ये लाहौर के लोग जानते हैं कि ये जामिया यूसुफिया कहाँ पर वाक़, लाहौर किस जगह पर वाक़, हमें तो मालूम नहीं, क्योंकि जो लोग लाहौर के अंदर रहते हैं वही इसको बाखूबी जानते होंगे। तो वो लड़की आती है ARY न्यूज़ के ऊपर, डिजिटल ARY न्यूज़ के ऊपर, और आकर स्पीच करती है। इकरार हसन भी बैठे होते हैं और उसके साथ साथ वसीम बादामी भी बैठे हुए होते हैं। आपने देखा कि अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब जो हैं वो अपनी हर स्पीच के अंदर एक शेर पढ़ते हैं कि जब तख्त गिराए जाएंगे और ताज उछाले जाएंगे। ये अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब अपनी तकरीबन हर स्पीच के अंदर इस शेर को जो है ना वो लाजमी पढ़ते हैं, दोहराते हैं। क्यों? क्योंकि वक्त के हुक्मरानों को वो बताते हैं कि ये वक्त करीब है कि आपने ये जो बड़े बड़े हाउस बनाए हुए हैं, कोई जरदारी हाउस है, कोई नवाज शरीफ हाउस है, कोई क्या बला है, कोई बिलावल हाउस है, तो याद रखो ये आपके जो ताज हैं ये लाजमी जो है ना वो गिरेंगे और पूरी दुनिया देखेगी। और फिर जो आप तख्त यानी ये कुर्सी के ऊपर जो बैठे हुए हैं, ये आपसे छीन ली जाएगी और इसको छीन कर उछाला जाएगा। इस तरह से यानी इसकी मैं थोड़ी तशरीह कर, मैं गलत भी कर रहा हूँ तो आपने इसको तस्हीह कर देना है। यानी इस तरह का अल्लामा साद हुसैन साहब जो वो हवाला देते हैं, जो लोग समझ नहीं सकते उनको समझाने के लिए कि इसके मैनी ये बनते हैं। तो अल्लामा साद हुसैन साहब ने क्या किया कि ये स्पीच करते हैं, तो इस स्पीच को फिर पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं, जो बच्चे हैं, बिलखुसूस स्टूडेंट, वो इसको पिक करते हैं। तो लड़की ने जब तकरीर की तो उन्होंने मजीद क्या कुछ कहा, आइए सबसे पहले आप वो सुन लें, फिर इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। ये थी वो स्पीच जो आप लोगों के साथ शेयर की गई, आपने मुलाजा फरमाई। अब हमने इसका थोड़ा यानी बैकग्राउंड थोड़ा इसका देखेंगे, जाएंगे। आप सब लोग देखते हैं, जितने भी बहन भाई रोज़ाना मुझे सुनते हैं, देखते हैं कि मेरा अपना भाई भी है, कॉलेज में जब वो स्पीच करता है, वो जब भी उसने स्पीच की है उसने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। वो क्यों की है उसकी भी मैं आपको रीज़न बताता हूँ, वजूहत बताता हूँ। उसकी रीज़न ये है कि वो अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह के कहे हुए अशआर जो हैं, और साद हुसैन रिज़वी साहब के जो कहे हुए अशआर हैं वो पढ़ता है अपनी स्पीच के अंदर। जब वो पढ़ता है तो ऑटोमेटिकली, क्योंकि जो बच्चे यानी इकबाल की पोएट्री की जानब जिनका ज़्यादा रुझान होता है, वो अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह को सुनते हैं। क्यों? क्योंकि अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी ने जिस तरह से इकबाल की पोएट्री को बयान किया, वो पोएट्री ऐसे समझ लें नौजवानों का जो एक लाइफ है उसको चेंज करके रख दिया है। तो वो जब पढ़ते हैं तो जो सामने सुनने वाले होते हैं वो भी हैरान रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो बच्चे कॉपी कर रहे हैं अपने उस लीडर को, यानी आपका जो लीडर है, यानी आजकल बच्चे जिनको अपना लीडर मानते हैं, तस्लीम करते हैं, फिर वो लीडर जो अपनी ज़बान से अल्फाज कहता है, जो बोलते हैं, उसको पैक करते हैं और फिर मुआशरे के अंदर वो चीज़ बयान करते हैं। जिस तरह से ये लड़की इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बैठ कर ये बयान कर रही थी, सेम टू सेम जो अल्लामा साद हुसैन साहब ये अल्फाज अपने स्पीच के अंदर पढ़ते हैं, वही के वही, और उसी अंदाज में ये बयान कर रही थी। और वो पाकिस्तान के वाले से कि जिस तरह अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह का एक नज़रिया था, साद हुसैन साहब का एक नज़रिया है, यानी पूरी TLP का एक नज़रिया कि पाकिस्तान जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की यानी बुनियाद के ऊपर जो है ना वो मर्ज़ वजूद में आए। पाकिस्तान की असास क्या है?
وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، تو وہی بات چھوٹے چھوٹے بچے جو پرائمری میں پڑھتے ہیں یا مڈل میں پڑھتے ہیں یا کالج یا یونیورسٹی لیول پر جہاں پر بھی پڑھتے ہیں، تو وہ اس چیز کو بیان کرتے ہیں۔ جب یعنی محافل ہوتی ہیں یا تقریبات وغیرہ کے انعقاد ہوتا ہے کالجز میں، یونیورسٹیز میں، سکولز میں، تو یہ بچے وہاں پر یہ چیز کرتے ہیں، اور جب ان کو موقع ملتا ہے پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر بھی، وہاں پر بھی جا کر یہ بچے پڑھتے ہیں، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے کیا ہے کہ یہ صرف اور صرف علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ کی تربیت ہے، سعد حسین رضوی صاحب کی تربیت ہے، یہ ان کا دیا ہوا سبق ہے، اور یہ سبق بچوں نے اپنے دل کے اندر جو ہے نا وہ اس کو پناہ دی ہوئی ہے، بٹھایا ہوا ہے، اور اس چیز کو وہ کیا کریں پھر قوم کو سنا رہے ہیں کہ اے قوم کے نوجوانوں، اے بزرگوں، یعنی جہاں جہاں پر جس کا جو بھی مقام ہے، خواتین ہو گئیں، بزرگ ہو گئے، نوجوان ہو گئے، ان سب کو یہ پیغام دے رہے ہیں، اور وہ اپنے لیڈر کا یاد کیا ہوا دیا ہوا جو سبق ہے وہ یاد کر کے آگے سنا رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں۔ اب آپ خود دیکھیے کہ جب اس بچی کی یہ سپیچ انٹرنیٹ کے اوپر یعنی اپلوڈ ہوئی ہوگی یا ہو چکے، جس طرح سے میں نے اس کو دیکھا، میں نے آگے شیئر کیا، آگے آپ دیکھیں گے یا بہت سے اور لوگ بھی دیکھیں گے، تو اسے پاکستان کے مختلف پلیٹ فارم پر کیا کیا جائے گا، شیئر کیا جائے گا، وائرل کیا جائے گا۔ تو اس سے کس کا نظریہ جو ہے نا وہ آگے ڈیوائیڈ ہوگا، تقسیم ہوگا، پھیلے گا؟ وہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کا نظریہ، وہ نظریہ تحریک لبیک پاکستان کا نظریہ، وہ نظریہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ کا دیا ہوا نظریہ۔ یعنی اس چیز کو بیان کرتے ہوئے فخر محسوس ہوتا ہے کہ واقعی یہ اگر قوم کے بچوں کے اندر اقبال کی یا دوسرے یعنی جو یہاں پر بڑے بڑے اسلامی شاعر گزرے ہیں، جس طرح سے انہوں نے اپنی پوئٹری کی، تو ان کی اس پوئٹری کو پھر جس طرح سے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا اپنے یعنی لب و لہجے کے اندر، پھر اس چیز کو یہ نوجوانوں نے جس طرح سے کاپی کیا ہے اور آگے پھیلایا ہے، یہ دنیا کے اندر یا پاکستان کے اندر ایسی مثال نہیں ملتی۔ تو یہ ہے وہ حقیقی تبدیلی جس کو آپ 5th جنریشن وار بھی کہہ سکتے ہیں، کہ یہ ہے کہ آپ دماغوں کے اندر جو ہے وہ چیز ٹھوک دیں، یعنی وہ چیز ڈال دیں، وہ بچے وہ چیز کرنے بیٹھ جائیں، تو آپ یقین کریے کہ پھر وہ جو تبدیلی ہے وہ آ چکی ہے، اور تبدیلی آپ کے قدم چوم چکی ہے، اور یہ چیز ہم اپنی آنکھوں پر پاکستان کے اندر جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں۔ اب اس چیز کو کہاں سے روکے؟ یعنی سعد حسین رضوی صاحب کو یا علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کو نہ ایئر وائی ڈیجیٹل دکھاتا ہے، نہ کوئی اور چینل دکھاتا ہے، نہ وہ ان کی پوئٹری سناتا ہے، لیکن ان کے وہی کہے ہوئے الفاظ جب یہ نوجوان نسل الیکٹرانک میڈیا کے اوپر جا کر پڑھتی ہے، تو وہی کا وہی ان کا جو بیانیہ ہوتا ہے یا اعلامیہ ہوتا ہے، جو نظریہ ہوتا ہے، وہ آگے شیئر ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایسے سمجھ لیں کہ اپنی نوجوان نسل کی جو تربیت کر رہا ہے علامہ سعد حسین رضوی صاحب، اور جس طرح سے کی علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے، ان کو جتنی بھی خراج تحسین پیش کیا جائے وہ کم ہے، کیونکہ انہوں نے قوم کے اندر ایک روح پھونکی۔ وہ قوم جو ایک سو چکی تھی بھانگ پی کر، کسی کو کسی چیز کا کوئی علم نہیں تھا، لیکن ان نوجوان نسلوں کی لائف کو اگر کسی نے آ کر چینج کیا ہے تو وہ لیڈر وہ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ ہے وہ لیڈر، یہ جس نے حقیقی روح پھونکی، اور اب اس نظریے کو جو آگے لیڈ کر رہا ہے وہ سعد حسین رضوی صاحب ہیں۔ اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، اور اس بچی کو بھی سلامت رکھے جس طرح سے اس نے یہ سپیچ کی، اور دل ایسے سمجھ لیں کہ انہوں نے جیت لی ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔